अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कुर्लिश उरहान के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को मालूमात से भरपूर एक और नई वीडियो में अपने चैनल पर खुश आमदीद कहते हैं। आखिर एक लंबे इंतज़ार के बाद कुर्लिश उरहान सीरीज़ की एक और धमाकेदार किस्त अपने इख्तिताम को पहुंच चुकी है। किस्त में मौजूद एक्शन सीन्स की जितनी भी तारीफ़ की जाए वो कम है। फ्लावियस का किरदार अभी उरहान बे से भी ज़्यादा तवज्जो का मरकज़ बना हुआ है। जब फ्लावियस और फातिमा खातून के सीन स्क्रीन पर दिखाई देते हैं तो फ्लावियस के किरदार से फैंस की नज़रें नहीं हटती। हत्ता के सीरीज़ पर तनकीद करने वाले भी फ्लावियस के किरदार की एक्टिंग की तारीफ़ करते नजर आ रहे हैं। सीरीज़ की कहानी को पहले से बेहतर किया गया है और अभी फर्जी वाक़यात के साथ साथ तारीख़ी वाक़यात को दिखाया जा रहा है। आने वाले वक्त में कहानी और भी दिलचस्प होने वाली है जब शहीनशाह बे और आवजी बे के किरदार को गद्दार के तौर पर दिखाया जाएगा। साथ ही साथ सीरीज में उरहान बे की तीसरी शादी की तरफ भी इशारा दे दिया गया है। दुर्सन बे के राज से भी जल्द पर्दा उठ जाएगा, जो अभी तक घोड़ों के रखवाले के तौर पर इस्तबल में काम कर रहे थे। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ते हुए बात करेंगे कि शहनशाह एंद्रोनिकोस की बेटी अस्पुरचा खातून की सीरीज में एंट्री कब दिखाई जाएगी। फ्लावियस और फातिमा खातून की मोहब्बत की कहानी का अंजाम क्या होगा। फ्लावियस को इस हमले में कौन बचाने वाला है। क्या मंगोलों का हमेशा के लिए सीरीज से खात्मा हो चुका है। उरहान बे अपने खतरनाक दुश्मन हेक्टर को अंजाम तक पहुंचाने के लिए कौन सा खतरनाक मंसूबा बनाने वाले हैं। दाफने की खतरनाक चालों का सिलसिला कब तक जारी रहेगा। बाज़ंतीनी नाइट्स या महबत के सूरमाओं और शोरवीरों के आने से बुरसा की फतह ताखीर का शिकार क्यों होगी। दोस्तों, इन सब सवालात की तफसील जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखने के साथ साथ वीडियो को ज़रूर से लाइक कर दें। साथ ही साथ आपसे गुजारिश है कि कुर्लिश उरहान सीरीज से जुड़ी तमाम अपडेट्स जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। बात उरहान बे की हो या उनके सिपाही अब्दुर्रहमान आल्ब की, कहानी को इस तरीके से चलाया गया है कि तमाम किरदारों को मुकम्मल स्क्रीन टाइम दिया जा रहा है। फैंस पर क्या गुजरेगी कि अभी अगर फ्लावियस के किरदार की सीरीज में मौत दिखा दी जाए और फ्लावियस के किरदार को हमेशा के लिए ख़त्म कर दिया जाए। सीजन के आगाज में फ्लावियस को बाज़ंतीनी दुश्मन के तौर पर दिखाया गया था, लेकिन जैसे जैसे सीजन आगे बढ़ रहा है फ्लावियस के किरदार में मुस्बत तब्दीलियां देखने को मिल रही हैं। अभी फ्लावियस और उरहान बे का मजबूत इत्तेहाद दिखाया जा रहा है। साथ ही फ्लावियस और फातिमा खातून की मोहब्बत की कहानी को पहले से बेहतर किया गया है। अभी तो फ्लावियस ने फातिमा खातून से शादी की ख्वाहिश जाहिर कर दी है। किस तरह फ्लावियस अपनी जान पर खेलकर फातिमा खातून को तकलीफ देने वालों को कत्ल करता दिखाई देता है। फ्लावियस के किरदार को मुस्बत करने की तरफ एक और इशारा दे दिया गया है। बाज़ंतीनी तैकफूर, जिसे बुरसा के तैकफूर के तौर पर दिखाया जा रहा था, सारोज ने फ्लावियस के बाप मोज़ालान को कत्ल किया था। बोरान बे, जो फ्लावियस को उसके बाप मोज़ालान के राज के बारे में बताना चाहता था, लेकिन सारोज उसे हमेशा रोक देता था। अभी फ्लावियस को उसके बाप का राज उस्मान बे से पता चलेगा कि किस तरह कमांडर मोज़ालान का जख्मी हालत में उस्मान बे ने इलाज करवाया था और कमांडर मोज़ालान अपने बेटे फ्लावियस के साथ कुस्तुनतुनिया से सरहदी इलाकों पर उस्मान बे के पास आना चाहता था। फ्लावियस के बाप के राज ने सीरीज को और भी दिलचस्प बना दिया है। यूं कहा जाए तो गलत ना होगा कि सीरीज में बहुत से राज छुप चुके हैं। दुर्सन बे का राज, जो एक सरदार हैं लेकिन अभी एक आल्ब के तौर पर काम कर रहे हैं। कारा खलील के बेटे इलियास का राज, जो बाज़ंतीनियों की कैद में है। दाफने का राज, जो अपनी हकीकत छुपाकर अभी काई कबीले में अपनी बहन नीलोफर खातून के पास आ चुकी है। और सीरीज में सबसे बड़ा राज फ्लावियस और फातिमा खातून की मोहब्बत की कहानी है। साथ ही साथ आने वाले वक्त में शहीनशाह बे और आवजी बे के किरदारों को गद्दार दिखाया जाएगा। पिछली किस्त में मंगोलों को नहीं दिखाया गया। मंगोलों के खात्मे के साथ ही एक नया दुश्मन सामने आ चुका है। इस सीजन के आखिर में मंगोलों को दोबारा से सीरीज का हिस्सा बनाया जाएगा।
تاریخی اعتبار سے بات کی جائے تو اورہان بے کی تیسری بیوی اسپورچا خاتون کی سیریز میں انٹری کی طرف اشارہ دے دیا گیا ہے۔ اورہان بے کی تیسری بیوی اسپورچا خاتون جو بازنطینی شہنشاہ اندرونیکوس کی بیٹی ہے، بازنطینی شورویروں اور بازنطینی سورماؤں کے خوف سے ابھی بازنطینی شہنشاہ اندرونیکوس اورہان بے کے ساتھ اپنی بیٹی کی شادی کرے گا۔ عثمانیوں کے ساتھ مضبوط اتحاد کر کے وہ اپنے دشمنوں کو ختم کرنا چاہے گا۔ بازنطینی سلطنت جو ابھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو چکی ہے، عثمانیوں کے ساتھ امن معاہدے کر کے بازنطینی سلطنت اپنا وقار دوبارہ سے حاصل کرنا چاہتی ہے۔ آنے والی 2 سے 3 اقساط میں اورہان بے کی تیسری بیوی اسپورچا خاتون کی سیریز میں انٹری ہوگی۔ بات کی جائے اگر دافنے کی تو دافنے عثمانیوں کو زیادہ نقصان نہیں پہنچا سکے گی۔ اورہان بے نے ہمیشہ کی طرح احتیاط برتتے ہوئے دافنے کی جاسوسی کے لیے کارا خلیل اور دیگر سپاہیوں کو بھیجا ہے۔ ایک بات واضح کرتے جائیں کہ دافنے سب سے پہلے فلاویوس کے راز کے بارے میں جان جائے گی کہ کس طرح فلاویوس تاجر کے روپ میں فاطمہ خاتون کا دل جیتنے لگا ہوا ہے۔ دافنے کا غصہ فلاویوس کے لیے اور بھی بڑھ جائے گا کیونکہ دافنے عثمانیوں کے ساتھ ساتھ بازنطینیوں سے بھی بدلہ چاہتی ہے۔ دافنے کا سب سے بڑا منصوبہ ابھی شہنشاہ کے بارے میں جاننا ہے۔ ممکنہ چانسز یہ ہیں کہ ابھی دافنے اس حملے میں فلاویوس اور فاطمہ خاتون کو بچاتی نظر آئے گی۔ اورہان بے کے لیے ایک خطرناک دشمن ہیکٹر کا اضافہ ہو چکا ہے۔ بازنطینی شہنشاہ نے پہلے ایزنک کے تیکفور لیو کو قتل کیا تھا اور ابھی ہیکٹر نے برسا کے تیکفور ساروس کو قتل کر دیا ہے۔ ہیکٹر زندہ یا مردہ حالت میں شہنشاہ کو حاصل کرنا چاہتا ہے۔ فلاویوس ابھی مخلص طریقہ سے اورہان بے کے ساتھ امن معاہدہ کر چکا ہے۔ ابھی اورہان بے اور فلاویوس کی ملاقاتوں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آخر کب تک فلاویوس اپنا راز چھپا پائے گا۔ ہمارے تجزیے کے مطابق فلاویوس خود اپنے راز کے بارے میں فاطمہ خاتون کو بتا دے گا۔ فلاویوس خود فاطمہ خاتون کو بتائے گا کہ وہ اکچورا نہیں بلکہ فلاویوس ہے۔ فاطمہ خاتون جو ٹوٹ کر فلاویوس سے پیار کرنے لگی ہے۔ ادھر شہنشاہ بے کو اپنے بیٹے ییت بے کے لیے رشتہ نہ ملنے پر ان کا غصہ پہلے سے بڑھ جائے گا۔ ییت بے منگولوں کے ساتھ اتحاد کے بعد کائیوں کے ساتھ بڑی غداری کرنے والے ہیں۔ شہنشاہ بے جو کنک سردار ہیں اور ابھی اپنے قبائل کے ساتھ دوبارہ اپنی طاقت میں اضافہ کرنا چاہتے ہیں۔ منگول کمانڈر تیمور تاش نے شہنشاہ بے کو یہ پیشکش کی تھی کہ وہ ان قبائل کے ساتھ اس کا اتحاد کروائے گا۔ شہنشاہ بے جو پہلے اورہان بے کے سلطان بننے پر ناخوش تھے، ابھی وہ آفجی بے کے ساتھ مل کر غداری کریں گے اور اپنے انجام تک پہنچیں گے۔ اورہان بے یہ تو جان چکے ہیں کہ ان کا دشمن کس قدر خطرناک ہے اور وہ کن منصوبوں کے ساتھ ان زمینوں پر آیا ہے۔ ایک اچھی بات یہ ہے کہ ابھی بازنطینیوں کے ساتھ اتحاد کے ذریعے اس دشمن کو ختم کرنا اور بھی آسان ہو جائے گا، اور یوں بھی بازنطینی شہنشاہ اندرونیکوس کی بیٹی اسپورچا خاتون ابھی قسطنطنیہ سے بڑے فوجی دستوں کے ساتھ ان زمینوں پر آئے گی۔ بازنطینی شہنشاہ اندرونیکوس کی بیٹی اسپورچا خاتون کے ساتھ شادی کے بعد بازنطینیوں اور عثمانیوں کا مضبوط اتحاد دیکھنے کو ملے گا۔ اس مضبوط اتحاد کے دوران اورہان بے اپنی فوج کی طاقت میں اضافہ کرتے دکھائی دیں گے۔ یوں تو لمبے عرصے تک کوئی بھی بازنطینی زمین فتح نہیں کی جائے گی، لیکن اورہان بے ان زمینوں پر ہونے والی بغاوتوں کو ختم کرتے دکھائی دیں گے، اور اسی طرح آنے والے وقت میں اورہان بے کے حصے میں بڑی فتوحات آئیں گی۔ دوستو، کیا سیریز میں آپ بھی فاطمہ خاتون اور فلاویوس کی شادی دیکھنا چاہتے ہیں؟ کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔